ब्रेक के बाद दोबारा आपका इस्तकबाल। अब बढ़ते हैं मज़ीद खबरों की जानिब। निर्मल ज़िले भैंसा शहर के मुख्तलिफ इलाकों में आवारा कुत्तों की बढ़ती हुई तादाद ने आवाम सख्त परेशान है। शहर के बीफ मार्केट, गवर्नमेंट जूनियर कॉलेज चौराहा, मुस्लिम शादी खाना चौराहा के अलावा कई मोहल्लों में आवारा कुत्तों के गौल घूमते नजर आ रहे हैं। यहाँ तक कि ये कुत्ते मकानों में दाखिल हो रहे हैं, जिससे न सिर्फ आम शहरियों बल्कि मासूम बच्चों की जिंदगियां भी खतरे में पड़ गई हैं। इस सिलसिले में साबिक़ा ज़रिए मार्केट कमेटी नायब सदर-ए-नशीन सैयद आसिफ ने भैंसा म्यूनसिपल कमिश्नर राजेश कुमार पर संगीन इल्जाम आयद करते हुए कहा कि अवामी मसाइल हल करने के बजाय वो अपनी जिम्मेदारियों से गफलत बरत रहे हैं। उन्होंने वाज़ेह किया कि वो बहुत जल्द जिला कलेक्टर से मुलाकात करते हुए इस मसले पर शिकायत दर्ज करवाएंगे। वाज़ेह है कि मौजूदा वक्त में भैंसा बल्दिया में अवामी नुमाइंदे मौजूद नहीं हैं, जिसके सबब हुकूमत ने खुसूसी ऑफिसर की हैसियत से निर्मल ज़िले एडिशनल कलेक्टर फैज़ान अहमद को ज़ायद जिम्मेदारी सौंपी है ताकि वो बल्दिया के इंतजामात की निगरानी करे। सैयद आसिफ का कहना है कि स्कूली तलबा आवारा कुत्तों की वजह से खौफजदा हैं और आवाम जो रोज़मर्रा खरीदारी के लिए बाजार आती हैं वो भी अदम इत्मीनान का शिकार है। किसी भी वक्त ये कुत्ते अवाम पर हमला कर सकते हैं। मुकामी अवाम ने निर्मल जिला कलेक्टर डॉक्टर अभिलाषा अभिनव से पुरजोर अपील की कि वो फौरी कार्रवाई करते हुए आवारा कुत्तों की बढ़ती तादाद पर काबू पाएं। निजामाबाद जिले के अंदलवाई टोल प्लाजा पर एक कंटेनर लॉरी के डीजल टैंक में आग लगने के बाद आग भड़क उठी। टोल प्लाजा की अमले ने इब्तदाई तौर पर आग बुझाने की कोशिश की, जिसके बाद फायर फाइटर्स मौके पर पहुंचकर आग पर काबू पाया। पुलिस के मुताबिक कंटेनर कल हैदराबाद से नागपुर जा रहा था कि यह हादसा पेश आया। खुशकिस्मती से किसी जानी नुकसान की इत्तला नहीं मिली। पुलिस ने बताया है कि मामले की तहकीकात के लिए मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। IDA बोलारम म्यूनसिपलिटी के KBR कॉलोनी में पीर की सुबह नामालूम हमलावरों ने एक नौजवान को कत्ल कर दिया। मकतूल की शिनाख्त 22 साल जयप्रकाश के तौर पर की गई है, जो पेशे से मजदूर था और IDA बोलारम और आसपास के इलाके में ईंट का काम कर रहा था। पुलिस के मुताबिक इब्तदाई जांच से मालूम हुआ है कि इसे कहीं और कत्ल किया गया और बाद में लाश उसके घर पर फेंकी गई है। इसके अरकान खानदान ने पीर की सुबह लाश देखी और इस बात की पुलिस को इत्तला दी। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके जांच शुरू कर दी है। लाश को पोस्टमार्टम के लिए सरकारी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली में इंजीनियरिंग एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल EEPC इंडिया की प्लेटिनियम जुबली तकरीबात से खिताब करते हुए सदर जमहूरिया ने कहा कि कदीम ज़माने में हिंदुस्तान रूहानियत और तिजारत दोनों में दुनिया की क़यादत करता था। हिंदुस्तान को एक बार फिर इल्म और तिजारत के मारूफ मरकज़ के तौर पर मुस्तहकम करना तमाम शहरियों का अज़्म होना चाहिए। इक़्तिसादी शोबे में एक अहम शिराकतदार के तौर पर EEPC को बड़े लगन के साथ इस अहद को अपनाना चाहिए। सदर जमहूरिया ने खुशी का इजहार किया कि पिछले 10 बरसों में हिंदुस्तान की इंजीनियरिंग बरामदात $70 अरब से बढ़कर $115 अरब से ज़ायद हो गई हैं। उन्होंने कहा कि जब हम गुज़िश्ता दहाई के दौरान बैनुल-अक़वामी तिजारत के मैदान में मुतादिद चैलेंजेस को मद्देनज़र रखते हैं तो ये बरामदात में इजाफा और भी ज़्यादा मुतासिर कुन लगता है। उन्होंने इस कामयाबी में EEPC की शिराकत की तारीफ की है। सदर जमहूरिया ने कहा है कि EEPC बैनुल-अक़वामी मंडी और हिंदुस्तानी सनतकारों के दरमियान एक पुल का किरदार अदा करता है। बिहार के वज़ीर आला नीतीश कुमार ने ख़वातीन के आसान आमद-ओ-रफ़्त के वास्ते दूसरे मरहले में 80 गुलाबी बसों को पीर के रोज़ हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। नीतीश कुमार ने एक एन-मार्ग से 80 गुलाबी बसों को झंडी दिखाकर रवाना किया। उन्होंने बिहार स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन की तमाम 1065 बसों में ई-टिकटिंग की सहूलत का आगाज़ भी किया। बसों को झंडी दिखाकर रवाना करने से क़ब्ल वज़ीर आला ने बसों का मुआयना किया और उनमें मौजूद सहूलियात के बारे में मालूमात हासिल की। ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने की सिमत में रियासती हुकूमत का ये अहम कदम है, जिसके तहत दूसरे मरहले में 80 गुलाबी बसों का ऑपरेशन शुरू किया गया है। इससे ख़वातीन का सफ़र महफूज और आरामदेह हो जाएगा और उन्हें सफ़र करने में काफ़ी आसानी होगी।
उत्तराखंड के वज़ीर आला पुष्कर सिंह धामी ने पीर को अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर रियासत के तमाम ज़िले मजिस्ट्रेट्स के साथ डिज़ास्टर मैनेजमेंट, लॉ एंड ऑर्डर, तामीर नौ और इंतज़ामी कामों की जायज़ा मीटिंग की। इस दौरान धामी ने आफत से मुतासरीन को मियार के मुताबिक फौरी मदद फराहम करने, किसानों के नुकसान का तखमीना लगाने और जल्द अज जल्द रिपोर्ट भेजने के साथ साथ नदियों और नदी नालों के करीब किसी भी किस्म की तामीरात पर पाबंदी लगाने की हिदायत दी। चीफ मिनिस्टर ने ओहदेदारों को हिदायत दी कि वो 15 दिनों के अंदर 4 धाम यात्रा के रास्ते की सड़कों की मरम्मत करें, तब्दीली कानून के तहत दर्ज मुकदमात का जायजा लें, साथ ही सरहदी इलाकों में मशकूक अफराद पर कड़ी नजर रखें और उन्हें वापस भेजने की कार्रवाई को यकीनी बनाएं। इसके साथ ही उन्होंने गाय के स्मगलरों के खिलाफ भरपूर मुहिम चलाकर उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की हिदायत दी। साबिक कांग्रेस सदर सोनिया गांधी ने ग्रेट निकोबार मेगा प्रोजेक्ट के फैसले की मुखालिफत करते हुए कहा है कि इस फैसले से जजीरे पर रहने वाली कबायली बिरादरियों और वहां के मुनफरिद कुदरती मंजरनामे को शदीद नुकसान पहुंचेगा। सोनिया गांधी ने एक अखबार में एक मजमून के जरिए मरकजी हुकूमत को सख्त तनकीद का निशाना बनाया है। उन्होंने कहा कि इस मेगा प्रोजेक्ट की मंजूरी से लेकर इसकी तामीर के फैसले तक जजीरे पर रहने वाले कबायलियों के मुफादात को नजरअंदाज किया गया है। उन्होंने ग्रेट निकोबार मेगा प्रोजेक्ट पर संगीन सवाल उठाते हुए लिखा कि इस प्रोजेक्ट पर हज़ारों करोड़ रुपए खर्च होंगे, जिसके जजीरे पर रहने वाली कबायली बिरादरी और वहाँ के अनोखे फितरी मंजरनामे को बड़ा नुकसान पहुँचेगा। उन्होंने लिखा कि गुज़िश्ता 11 साल में नामुकम्मल पॉलिसी साजी की गई है। इस मनसूबे बंदी की ताज़ा तरीन कड़ी है ग्रेट निकोबार मेगा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट, जिस पर होने वाला 72,000 करोड़ रुपए का बेतहाशा और गलत खर्च इस जजीरे की मुकामी कबायली बिरादरी की वजूद के लिए खतरा पैदा करता है। ये दुनिया के सबसे मुनफरिद नबातात और जानदारों में से एक के लिए खतरा है। ये इलाका कुदरती आफात के हवाले से इंतहाई हसास है। कौमी तहकीकाती एजेंसी NIA मिलिटेंसी की तहकीकात के सिलसिले में जम्मू और कश्मीर के मुख्तलिफ अजला में तलाशी कार्रवाइयाँ अंजाम दे रही हैं। हुक्काम ने बताया है कि एजेंसी ने मुकामी पुलिस और नीम फौजी एहलकारों के ताउन से सुबह के औकात में मरबूत छापे मारे। उन्होंने कहा कि ये छापे मार कार्रवाइयाँ दहशतगर्दी से मुतालिक एक केस की तहकीकात के सिलसिले में अंजाम दी जा रही हैं। उनका कहना है कि कश्मीर में 3 अजला में तलाशी कार्रवाइयाँ जारी हैं। इस सिलसिले में मजीद तफसीलात का इंतजार है। बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स BSF के मुस्तैद और अलर्ट एहलकारों ने RS पुरा सेक्टर में बैनुल-अक़वामी सरहद IB के नज़दीक एक पाकिस्तानी दरअंदाज को गिरफ्तार कर लिया। हुक्काम ने बताया कि BSF जवानों ने इतवार की शाम RS पुरा सेक्टर में बैनुल-अक़वामी सरहद के नज़दीक एक पाकिस्तानी दरअंदाज को गिरफ्तार किया जब वो सरहद पार करके इस तरफ आने की कोशिश कर रहा था। उन्होंने बताया है कि इसकी तहवील से कोई काबिल एतराज़ चीज़ बरामद नहीं हुई है और इसको मज़ीद पूछताछ के लिए पुलिस स्टेशन मुंतकिल किया गया है। उनका कहना है कि इस ज़िम्मन में मज़ीद तफसीलात का इंतज़ार है। गाजा की पट्टी में इतवार के रोज होने वाले इजरायली फौज की हमलों में कम से कम 50 फलस्तीनी शहीद हो गए। फलस्तीन की सरकारी खबरसां एजेंसी WAF ने यह इतला दी है कि इतवार के रोज गाजा की पट्टी में इजरायली फौज की हमलों में कम से कम 50 फलस्तीनी शहीद हो गए। खबरसां एजेंसी के मुताबिक गाजा की पट्टी के शुमाली हिस्से में 46 अफराद शहीद हुए हैं। गाजा के शहरी दिफा के तर्जुमान महमूद बासिल ने एक बयान में कहा है कि इतवार की सुबह से इजरायली फौज ने अपने हमलों में 50 से ज्यादा इमारतों को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया और 100 दीगर को जुज़वी तौर पर नुकसान पहुंचाए, जिनमें ऊंची इमारतें भी शामिल हैं, जिनमें हजारों शहरी रिहायश पजीर हैं। महमूद बासिल ने 18 मार्च के बाद से इस दिन को जंग के सबसे मुश्किल दिनों में से एक करार दिया। दरअसल इजराइल डिफेंस फोर्स IDF ने एक बयान में कहा है कि उसने गाजा शहर में एक बुलंद इमारत को निशाना बनाया और दावा किया कि यह हमास के ज़ेर इस्तेमाल थी।
امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے گزشتہ روز کہا ہے کہ یورپی رہنما پیر یا منگل کو امریکہ کا دورہ کریں گے تاکہ روس اور یوکرین کی جنگ کو حل کرنے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا جا سکے۔ نیو یارک میں یو ایس اوپن سے واپسی کے بعد صحافیوں سے بات کرتے ہوئے ٹرمپ نے یہ بھی کہا کہ وہ جلد ہی روسی صدر ولادیمیر پوتین سے بات کریں گے۔ ٹرمپ نے کہا کہ کچھ یورپی رہنما پیر یا منگل کو انفرادی طور پر ہمارے ملک آ رہے ہیں۔ یہ واضح نہیں ہے کہ ٹرمپ کس کی طرف اشارہ کر رہے تھے اور وائٹ ہاؤس نے فوری طور پر مزید تفصیلات کی درخواست کا جواب نہیں دیا۔ جب صحافیوں نے اتوار کی رات روس کی ایک بڑے فضائی حملے کے بارے میں ٹرمپ سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ وہ روس اور یوکرین کی جنگ کی صورتحال سے خوش نہیں ہے، لیکن انہوں نے ایک بار پھر اس اعتماد کا اظہار کیا کہ جنگ جلد ہی حل ہو جائے گی۔ ٹرمپ نے کہا کہ روس اور یوکرین کی صورتحال ہم حل کریں گے۔ رہبر انقلاب اسلامی آیت اللہ سید آیت اللہ علی خامنائی کا اسرائیلی جرائم کے خلاف عالمی ممالک سے رابطہ منقطع کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ ایران میڈیا رپورٹ کے مطابق ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی نے عالمی ممالک خاص طور پر مسلم ممالک کو غزہ میں اسرائیلی رژیم کے تباہ کن جرائم کا مقابلہ کرنے کے لیے اس کے ساتھ تمام تجارتی اور سیاسی تعلقات منقطع کر دینے چاہیے۔ آیت اللہ علی خامنائی نے یہ بیانات اتوار کے روز تہران میں صدر مسعود پیزشکیان اور ان کی کابینہ کے وزراء کے ساتھ ملاقات کے دوران دی۔ ایرانی سپریم لیڈر نے کہا کہ صہیونی فوج بغیر کسی شرم کے متعدد جرائم اور حیران کن تباہ کاریاں کر رہی ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ اگرچہ یہ جرائم امریکہ جیسے طاقتور ملک کی حمایت سے کیے جا رہے ہیں، لیکن اس صورتحال کا مقابلہ کرنے کا راستہ بند نہیں ہے۔ ایرانی صدر نے زور دیا ہے کہ احتجاج کرنے والے ممالک بالخصوص مسلم ممالک کو اسرائیل کے ساتھ اپنے تجارتی اور حتیٰ کہ سیاسی تعلقات مکمل طور پر منقطع کر کے اسے تنہا کر دینا چاہیے۔ ایران کے وزیر خارجہ سید عباس عراقچی نے کہا ہے کہ اگر بین الاقوامی پابندیاں ہٹائی جائیں تو اس کے بدلے ایران جوہری پروگرام کو محدود کر سکتا ہے۔ یہ بات عباس عراقچی نے برطانوی اخبار گارڈین میں شائع اپنے مضمون میں لکھی۔ انہوں نے واضح کیا کہ ایران ایک ایسے حقیقی اور دیر پا معاہدے کے لیے تیار ہے جس میں یورینیم کی افزودگی پر سخت خطوط اور مؤثر نگرانی شامل ہو، بشرط یہ کہ ایران پر عائد عالمی پابندیاں ختم کر دی جائیں۔ غیر ملکی خبر رسانی ادارے کی رپورٹ کے مطابق انہوں نے کہا کہ یورپی ممالک کو امریکہ کی زیادتیوں کا سہولت کار نہیں بلکہ تعمیری کردار ادا کرنا چاہیے۔ انہوں نے برطانیہ، فرانس اور جرمنی پر کڑی تنقید کرتے ہوئے کہا کہ یہ ممالک ثالث کا کردار ادا کرنے کے بجائے امریکی پالیسیوں کی حامی بن گئے ہیں۔ عراقچی کے مطابق یورپی ممالک رہنما یہ سنگین غلطی کر رہے ہیں کہ سخت رویہ اختیار کر کے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو اپنے ساتھ کر لیں گے۔ عباس عراقچی نے خبردار کیا ہے کہ اگر یورپ نے اپنی حکمت عملی نہ بدلی اور اس موقع سے فائدہ نہ اٹھایا گیا تو اس کے نتائج خطے اور دنیا کے لیے تباہ کن ہو سکتے ہیں۔ ترکی کے شمال مغربی بالغ اسیر صوبے کے ساحل پر اتوار کے روز کوسٹ گارڈ کی جہاز سے ایک کشتی ٹکرا گئی، جس کے نتیجے میں 5 تارکین وطن ہلاک ہو گئے ہیں جو اس کے پاس قانونی دستاویز نہیں تھی۔ اس حادثے میں ایک لاپتہ اور ایک زخمی بتایا جا رہا ہے۔ باسل قصیر کے گورنر کے دفتر نے ایک بیان میں کہا ہے کہ یہ حادثہ کوسٹ گارڈ ناردرن ایجین گروپ کمانڈ کی جانب سے غیر قانونی نقل مکانی کے خلاف آپریشن کے دوران پیش آیا۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ ایک تیز رفتار فائبر گلاس سے بھری کشتی جس میں ایک تارکین وطن اسمگلر اور 34 تارکین وطن سوار تھے جس کے پاس قانونی دستاویزات نہیں تھی، ریزورٹ قصبے آیولا کے ساحل پر کوسٹ گارڈ کے جہاز سے ٹکرا گئی۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ سمندر سے گرنے والے 5 تارکین وطن ہلاک ہو گئے، ایک لاپتہ ہے اور دوسرے کی حالت تشویشناک ہے۔ اور اب آخر میں ایک نظر ہیڈ لائنز پر۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے میڈارم اور باسرا مندروں کی ترقی پر لیا جائزہ اجلاس۔ مندروں کی ترقی کے لیے ماسٹر پلان تیار کرنے اور تعمیری کاموں کو جلد مکمل کرنے کی دی ہدایت۔ اجلاس میں ریاستی وزراء کونڈا سوریکا، سیتکا، پی سرینواس ریڈی، اے لکشمن و دیگر کی شرکت۔ زرعی، صنعتی اور خدمات کے شعبوں میں تلنگانہ نمبر 1 مقام پر۔ اسٹیٹ لیول بینکرز میٹنگ سے نائب وزیر اعلیٰ بھٹی وکرمارکا کا خطاب۔
ریاستی وزیر دامودر راج نرسمہا نے ضلع میدک کے چکمان منڈل کا کیا دورہ، مختلف ترقیاتی کاموں کا رکھا سنگ بنیاد۔ تلنگانہ حکومت نے آسٹریلیا کی ڈیکن یونیورسٹی کے ساتھ اسٹریٹجک شراکت داری کا کیا اعلان۔ ڈیکن یونیورسٹی کے وائس چانسلر اور تلنگانہ کے محکمہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کے ڈپٹی سیکریٹری نے کیے دستخط۔ پروگرام میں تلنگانہ کے وزیر آئی ٹی سریدھر بابو کی شرکت۔ یوریا کی فراہمی مکمل طور پر مرکزی حکومت کی ذمہ داری۔ مرکزی وزراء کشن ریڈی اور بنڈی سنجے تلنگانہ کے کسانوں کی مشکلات کو کر رہی ہیں نظر انداز۔ گاندھی بھون میں ریاستی وزیر پونم پربھاکر کا میڈیا سے خطاب۔ بی آر ایس کے کارگزار صدر کیٹیآر نے نائب صدر جمہوریہ کے انتخابات کا بائیکاٹ کرنے کا کیا اعلان۔ کہا بی آر ایس نہ تو این ڈی اے کی ماتحت ہے اور نہ ہی انڈیا بلاک کی، بلکہ یہ صرف تلنگانہ کے عوام کی ہے جماعت۔ پسماندہ طبقات کو حقوق دلائے بغیر ہم نہیں ہٹیں گے پیچھے۔ 42% تحفظات کی فراہمی کے بغیر مقامی اداروں کے انتخابات نہ کرائے جائیں۔ تلنگانہ کے بی سیز کے مسائل کے تعلق سے راہل اور پرینکا نے کیوں نہیں اٹھائی آواز۔ مختلف بی سی ذاتوں کے قائدین کے ساتھ تفصیلی تبادلہ خیال کے کویتا کا خطاب۔ یوریا کے مطالبے پر کاغذ نگر زرعی مارکیٹ کمیٹی کے دفتر کے سامنے کسانوں کا احتجاج۔ بی آر ایس قائد آر ایس پروین کمار نے احتجاجیوں سے کیا اظہار یگانگت۔ کہا کانگریس قائدین کے لالچ کی وجہ سے یوریا کی سپلائی صحیح طریقے سے نہیں ہو رہی۔ تلنگانہ ایکسپریس میں فی الحال اتنا ہی۔ تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹی ٹی وی۔ اب مجھے اور میری پوری ٹیم کو دے اجازت۔ خدا حافظ۔ زندگی میں کتنا بھی ہو مشکلوں کا اندھیرا، راسک سٹون سے چمکے گا قسمت کا ستارہ۔ سیدھے کھانوں سے نکال کر تراشا گیا اور ڈاکٹر روشن اور ڈاکٹر ایم رضا کے گیان سے سنوارا گیا۔ علمی جواہرات ایک بیش قیمتی علم ہے۔ یہ زندگی کے ہر موڑ پر ہمیں آگاہی دیتا ہے۔ ہماری ناکامیابی، کاروبار میں پریشانی، شادی شدہ زندگی میں تناؤ، اولاد کی پریشانی، پیار کے مسائل، لو میرج، پیسوں کی تنگی، پڑھائی میں اسفلتا، صحت میں خرابی، کیا یہی ہے زندگی؟ کیسے ملے گی ہمیں ان سب سے راحت؟ ان سب مشکلوں سے نجات پانے کے لیے جیمولوجسٹ ڈاکٹر روشن اور ڈاکٹر ایم رضا سے ایک ملاقات بدل سکتی ہے زندگی اور تقدیر دونوں۔ بنگلور، حیدرآباد، وشاکھاپٹنم، وجے واڑہ، دبئی، دہلی، ممبئی۔ One visit can change your life. جگمگ دل کے تاروں میں رشتوں کی ہوگی دھن، سونیے تو اپڑیے تو سب کو سنانے اپنے دل کی ٹیون، ڈارلنگ دلہنیا تجھے، اب رک مت، یہ مومنٹ تیرا ہے۔ ڈارلنگ دلہنیا تجھے۔ Be the showstopper, be the showrunner. Show how it's done. Come celebrate the Brides of India with Malabar Gold and Diamonds.